अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातहू। क्या आपने कभी गौर किया कि ज़िंदगी में कुछ फ़ैसले ऐसे होते हैं जो हमारी मर्ज़ी के बग़ैर किए जाते हैं। कुछ लोग अचानक हमारी ज़िंदगी में आ जाते हैं और कुछ इतना करीब आकर भी हमसे दूर हो जाते हैं। कुछ ख्वाब पूरे होने से पहले टूट जाते हैं और कुछ रास्ते बग़ैर वजह के बाद हो जाते हैं। ये सब इत्तेफाक नहीं, ये तकदीर का खेल है जो हर इंसान के साथ खेला जाता है, मगर उसके असूल किसी को मालूम नहीं होते। ये खेल शोर मचाता नहीं, ये खामोशी से खेला जाता है और इसी खामोशी में इंसान सबसे बड़ी गलती कर बैठता है। तकदीर इंसान को सीधा आजमाती नहीं, ये पहले इंसान को आसाइश देती है। कामयाबी खुशामद लम्हे दिखाती है, लोगों की तारीफ में मुब्तला कर देती है। ये देखने के लिए इंसान शुक्र करता है या गरूर में खुद को सब कुछ समझने लगता है। ये वो मकाम होता है जहाँ ज़्यादातर लोग खेल हार जाते हैं और इन्हें खबर भी नहीं होती। वो लम्हे जो इंसान को तोड़ने आते हैं, फिर एक वक्त आता है जब वही ज़िंदगी जो खूबसूरत लगती थी वो बोझ बनने लगती है। दिल चाहता है कि सब कुछ छोड़ दिया जाए, लेकिन कुछ छोड़ा भी नहीं जा सकता। ये वो मरला है जहाँ तकदीर इंसान को उसकी असल हकीकत दिखाना चाहती है। तकदीर इंसान से क्या चाहती है? तकदीर को ना दौलत चाहिए, ना कामयाबी, ना शोहरत। ये सिर्फ यह देखती है कि इंसान मुश्किल में किसके साथ खड़ा रहता है, गरूर में खुद को कहाँ रखता है और टूटकर किसको पुकारता है। ये खेल दिल के अंदर खेला जाता है। ज़िंदगी बाहर सिर्फ उसका नतीजा दिखाती है, वो इशारे जो सबको मिलते हैं। दिल का बार बार रुक जाना, गलत रास्तों पर सुकून का ख़त्म हो जाना, किसी इंसान से बेवजह दूरी या किसी नुकसान के बाद अजीब सा इत्मीनान, ये सब तकदीर के इशारे हैं, मगर हम इन्हें या तो नज़रअंदाज कर देते हैं या डर की वजह से कबूल नहीं करते, और यूं ही खेल हमारे खिलाफ चलता रहता है। यहाँ तकदीर सबसे पहले मुश्किल चाल चलती है। ये इंसान से सब्र मांगती है, ऐसा सब्र जिसमें शिकवा ना हो और उम्मीद ज़िंदा रहे। ये मरहला हर किसी के हिस्से में नहीं आता, ये सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए होता है जिनसे आगे जाकर बड़ा काम लेना होता है। मगर अक्सर लोग यहाँ हिम्मत हार जाते हैं और कहते हैं मेरी किस्मत ही ख़राब है। जब खेल का रुख बदलता है, जो इंसान इस मरहले में अल्लाह से जुड़ा रहता है वो आहिस्ता आहिस्ता खेल को समझने लगता है। उसे एहसास होता है कि कुछ चीज़ों का छिन जाना असल में बचा लिया जाना था और कुछ लोगों का दूर जाना रहमत थी, सज़ा नहीं। यही वो लम्हा है जब तकदीर इंसान के ख़िलाफ़ नहीं रहती। अक्सर इंसान नहीं समझ पाता कि जो रास्ता बंद हुआ वो उसे ख़तरे से बचा रहा था। जो रिश्ता टूटा वो ज़िंदगी में बड़ी खुशी लाने वाला था। जो नाकामी महसूस हुई वो असल में कामयाबी की शुरुआत थी, जो अक्सर इंसान को सिर्फ दुख और हैरत देती है। ज़िंदगी के बड़े मोड़, ज़िंदगी में वो मोड़ भी आते हैं जहाँ सब कुछ ठीक लगता है, मगर अंदर से कुछ अजीब सा बेचैन सा होता है। ये वो वक्त होता है जब इंसान समझता है कि सब कुछ उसकी मर्ज़ी के बगैर हो रहा है और ये सब बसात के फ़ैसले हैं। ये वो लम्हा है जब हकीकत सामने आती है, मगर सिर्फ वो लोग देख पाते हैं जो सब्र और उम्मीद के साथ खड़े रहते हैं। तकदीर का खेल किसी को तबाह करने के लिए नहीं, ये इंसान को उसकी असल पहचान तक पहुंचाने के लिए होता है। जो शख्स हर हाल में अल्लाह ताला पर भरोसा रखता है वो खेल नहीं हारता, वो खेल को सीख लेता है, और जो खेल को समझ जाए उसे फिर कोई भी मोड़ तोड़ नहीं सकता।
یہی راز تقدیر کی بساط کے پیچھے چھپی ہوئی حکمت جو ہر انسان کے لیے مختلف انداز میں کھیلا جاتا ہے۔ تقدیر کا مطلب یہ بھی ہے وہ سب کچھ جو اللہ تعالیٰ نے انسان کی زندگی میں پہلے سے مقرر کیا ہے۔ اس میں انسان کی پیدا ہونے، صحت، دولت، شادی، کام اور حتیٰ کہ موت کا وقت بھی شامل ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے، ماضی، حال اور مستقبل۔ اللہ نے ہر چیز کو ایک ہی کتاب میں لکھ دیا ہے۔ جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے۔ انسان کو اختیار دیا گیا ہے کہ وہ اچھے یا برے اعمال کرے اور ان اعمال کے نتائج اس پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ یہ سوال اکثر آتا ہے، اگر سب کچھ اللہ کی تقدیر میں ہے تو ہم کیوں محنت کریں؟ اسلامی نظریے میں یہ بھی ہے کہ اللہ نے انسان کو اختیار دیا ہے کہ وہ محنت کرے اور محنت کے ذریعے ہی نتائج حاصل کرے۔ تقدیر محنت کو ختم نہیں کرتی، بلکہ محنت کے بعد جو نتیجہ ہوگا وہ اللہ کے علم اور ارادوں میں شامل ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی کے نصیب میں دولت لکھی ہے تو اللہ کے منصوبے کے مطابق وہ راستہ ملے گا، لیکن انسان کو محنت بھی کرنی ہوگی۔ مشکلات میں یقین کہ سب کچھ اللہ کی مرضی سے ہے انسان کو صبر سکھاتا ہے۔ جو ہوا ہے اسے بدلنا ممکن نہیں، اس لیے افسوس یا غصہ کرنے کی ضرورت نہیں۔ اچھے نصیب میں شکر ادا کرنا اور برے نصیب میں صبر کرنا۔ مولا علی فرماتے ہیں، جو شخص اللہ کے نصیب پر راضی ہے وہ کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی چیز بھی مومن پر اس کی تقدیر کے بغیر نہیں آتی، نہ خوشی نہ غم۔ اکثر لوگ کہتے ہیں جو لکھا ہے وہی ہوگا، لیکن سوال یہ ہے اگر سب کچھ لکھا جا چکا ہے تو انسان آزمائش میں کیوں ڈالا جاتا ہے؟ اصل میں تقدیر کوئی سادہ لکیر نہیں، یہ ایک پیچیدہ نقشہ ہے، مگر موڑ انسان خود چنتا ہے۔ یہی وہ راز ہے جسے نہ سمجھنے کی وجہ سے انسان بار بار ایک ہی غلطی دہراتا ہے اور پھر قسمت کو الزام دیتا ہے۔ زندگی میں ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب سب کچھ ٹھیک لگتا ہے، لیکن اندر سے بے چینی بڑھتی چلی جاتی ہے۔ نہ کوئی واضح مسئلہ، نہ کوئی واضح خوشی۔ یہ وہ لمحہ ہے جب تقدیر انسان کو خاموشی سے پرکھ رہی ہوتی ہے، دیکھ رہی ہوتی ہے کہ یہ شخص شکر کرتا ہے یا شکایت، صبر کرتا ہے یا بد دعا۔ اکثر لوگ اس مرحلے میں فیل ہو جاتے ہیں اور انہیں معلوم بھی نہیں ہوتا کہ وہ کھیل ہار چکے ہیں۔ تقدیر صرف ہمارے لیے امتحان نہیں، یہ ہمیں سبق دیتی ہے، راستہ دکھاتی ہے اور ہماری روح کو سنبھالتی ہے۔ جو شخص تقدیر کی چالوں کو سمجھتا ہے وہ زندگی میں کبھی حیران یا مایوس نہیں ہوتا، اور جو نہیں سمجھتا وہ ہمیشہ سوالوں اور الجھنوں میں گھیرا رہتا ہے۔ یہ ہے تقدیر کا راز جو ہر انسان کے ساتھ چھپا کر رکھا گیا ہے، مگر سمجھنے والا اپنی زندگی کے کھیل کو جیت سکتا ہے۔ جو شخص یہ راز سمجھ لیتا ہے وہ پھر کسی کھیل سے نہیں ڈرتا، کیونکہ وہ جان لیتا ہے کہ تقدیر بھی اسی کے حق میں چلتی ہے جو ہار ماننے سے انکار کر دے۔ اللہ ہم سب کو تقدیر کے اشارے سمجھنے کی توفیق دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔